आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। शुक्रान या रब्बी शुक्रान هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ये बयान करूंगा कि दारचीनी बिलखसूस किन बदनी अमराज में बेहद मुफीद है। दारचीनी जो है ये कुव्वत का ख़जाना है। मिजाजी एतबार से ये खुशक गर्म मिजाज की दवाई है। तमाम तर असाबी अमराज़-ओ-अलामात, जिनको तिब की ज़ुबान में बलगमी अमराज़-ओ-अलामात कहा जाता है, या जदीद मेडिकल साइंस के मुताबिक जब जिस्म में अल्कली ज़्यादा हो जाए तो अल्कलाइन कैफियत में जितने भी अमराज आते हैं उन सब के लिए ये एक मार्का की दवाई। लेकिन आम तौर पर वकू पजीर होने वाले 3 ऐसे मसाइल जो आजकल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। दारचीनी जो है, इसका जो दुरुस्त मिजाज है वो खुशक गर्म है। खुशक गर्म मिजाज में पाई जाने वाली जितनी भी चीज़ें होती हैं, दारचीनी है, लौंग है, मगज़ जायफल है, जलवतरी है, ये तमाम चीज़ें जो हैं इंसानी जिस्म में पैदा होने वाले तमाम ऐसे अमराज जो अल्कली की ज़्यादती की वजह से होते हैं, बलगम की ज़्यादती की वजह से होते हैं, सर्दी या ठंडक की वजह से होते हैं, इन सब में ये मौसर होती है। दारचीनी का दुरुस्त मिजाज खुशक गर्म है। इसको हम तिब की ज़ुबान में उज़लाती गुद्दी कहेंगे, या अगर आपने तिब यूनानी की ज़ुबान में इसको समझना है तो फिर ये समझ लें कि ये सुदा पैदा करने वाली एक बहुत ही तगड़ी दवाई है। कलब और उज़लात को फौरी तौर पर तहरीक देकर जिस्म में खुश्की और गर्मी पैदा करती। इसीलिए अगर इसको सोच समझ कर इस्तेमाल किया जाए तो गर्म तर गर्म, तर सर्द, खुश्क सर्द, 4 मिजाजों में आप दारचीनी को इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे अल्लाह के फजलो करम से बहुत सारे मसाइल जो बदन इंसानी में पाए जाते हैं वो इंशाल्लाह ठीक हो जाते हैं। इसको इस्तेमाल करने का जो दुरुस्त तरीका है वो ये है कि इसका बिल्कुल बारीक मैदे की तरह पाउडर बना लें। दारचीनी हस्बे ज़रूरत ले लें जितनी आपको चाहिए। तबीब हैं तो वो ज़्यादा ले लें, मरीज़ हैं तो वो कम ले लें। और इसको इतना बारीक पीसना है कि ये कपड़े में से छन जाए, बिल्कुल बारीक। ये बात याद रखें, बाज़ लोग जो हैं इसको मोटा मोटा कूट लेते हैं तो वो इससे असल फ़वायद हासिल नहीं कर सकते। अब इसके 2 तरीके हैं कि या तो आप इसका कहवा बनाकर इस्तेमाल कर लें, उसके लिए इसकी जो दुरुस्त मिकदार खुराक है वो आम रूटीन में 4 रत्ती से लेके 1 ग्राम तक है। बहुत कम सूरतों में इसकी मिकदार खुराक इससे ज़्यादा भी की जा सकती है, लेकिन वो कोई कामल तबीब जो है वो मरीज़ की उम्र, वज़न, सेहत, कुव्वत बर्दाश्त को मद्देनज़र रख कर इसकी मिकदार जो है वो ज़्यादा कर सकता है। लेकिन आम रूटीन में इसकी जो मिकदार खुराक है वो 4 रत्ती से लेके 1 माशा तक, यानी निसफ ग्राम से लेके 1 ग्राम तक है। इसको आप 3 तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो ये कर सकते हैं आप कि इसका 1 कप पानी लें, उसमें इसको डालें, जोश दें, थोड़ी देर रखें, कहवा बन जाएगा। इसमें थोड़ा सा शहद या जायके के मुताबिक अगर कोई नमक पसंद करता है तो नमक डाल ले, या शहद डाल ले, या कोई मीठा डाल के इसको कहवा की सूरत में इस्तेमाल कर लें। ये आप 1 कप से 2 कप
مرضیاتی کیفیت میں جب بیمار ہوں، سردی وغیرہ لگی ہو یا کوئی مسئلہ زیادہ ہو تو 3 دفعہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہر کھانے کے بعد اس کو لیں۔ دوسرا طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ رات کو آپ تقریباً 1 گرام، جو سنگل ڈوز ڈیلی جنہوں نے استعمال کرنی ہے، 1 گرام دار چینی کو گرم پانی میں، ابلتے ہوئے پانی میں ڈال کے رکھ دیں، ساری رات پڑا رہنے دیں، صبح خالی پیٹ اس کو آپ پن کے پی لیں۔ تیسری استعمال کی اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ بالکل میدے کی طرح اس کا پاؤڈر بنائیں، 4 رتی صبح خالی پیٹ، یا جو لوگ کیپسول بنانا چاہیں وہ 500 ملی گرام والا کیپسول بھر لیں۔ 500 ملی گرام والے کیپسول میں یہ 4 رتی کے قریب دوائی آتی ہے، تو 1 کیپسول صبح خالی پیٹ اور 1 کیپسول شام کو خالی پیٹ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کر لیں۔ یہ بہت سارے امراض میں، بہت سارے مسائل میں دار چینی جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مزاجی طور پر میں نے پہلے بھی بیان کر دیا، بالخصوص ایسے لوگ، ایسی خواتین جو بلغمی مزاج کی وجہ سے پریشانی میں مبتلا ہوں، وہ اس کو اس طریقے سے عام روٹین میں کوئی بھی بندہ استعمال کر سکتا ہے۔ اب اس کا جو استعمال کا دورانیہ ہوتا ہے وہ ضرورت کے مطابق، اگر فرض کریں کوئی بیماری فوری طور پہ ہوئی ہے، آپ کو نزلہ زکام کھانسی ہو گیا ہے، بخار ہو گیا ہے، معدہ ڈسٹرب ہو گیا ہے، ٹھنڈ لگ گئی ہے، بلڈ پریشر لو ہو گیا ہے وغیرہ وغیرہ، ہاتھ پاؤں سوننے ہونے شروع ہو گئے ہیں، سردی کی وجہ سے کوئی مسئلہ بن گیا ہے، تو آپ اس کو 2-3 دن 4 دن استعمال کر لیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن اگر کوئی کرونک ڈیزیزز ہیں، پرانے مسائل ہیں، شوگر ہے یا اسی طرح کمزوری ہے، جسمانی کمزوری ہے، جسمانی دردیں ہیں، بلڈ پریشر لو رہتا ہے، مستقل کمزوری ہے، مستقل اعصابی کمزوری ہے، تو پھر آپ یہ کریں کہ اس کو مسلسل 1 ماہ، 1.5 ماہ، 2 ماہ استعمال کر لیں۔ 6 ماہ بھی استعمال کر لیں گے تو اس سے انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا۔ بس اتنا کریں کہ جب اس کو استعمال کریں تو اس کے دوران، جب آپ اس کو استعمال کر رہے ہوں تو 2-3 چمچ دیسی گھی اگر دستیاب ہو تو وہ کھا لیا کریں اپنی خوراک میں، یا پھر تھوڑا سا دودھ جو ہے وہ استعمال کر لیا کریں۔ تو بعض لوگوں کو، کسی بندے کو اس کے استعمال سے جو ہلکی سی گھبراہٹ یا بعض اوقات تھوڑی سی خشکی ہوتی ہے، وہ دیسی گھی یا دودھ کے استعمال سے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔